अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 17 साला सना यूसुफ का कल शाम 5 बजे G13 इस्लामाबाद के घर के अंदर कत्ल हो जाता है। उसके बाद मुख्तलिफ कहानियाँ सामने आती हैं, मुख्तलिफ ख़बरें चलती हैं, लेकिन अब सना यूसुफ की वालदा का बयान, FIR और सना यूसुफ की फुप्पो का बयान और सेनेटर फलकनाज चित्राली की जानिब से कुछ इंकशाफात किए गए हैं, जिसके बाद इस सारी कहानी के अंदर, इस अफसोसनाक वाक़े के अंदर एक नया मोड़ आया है। सबसे पहले तो इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई घटिया अमल होता है जब शाम 5 बजे एक मासूम बच्ची 17 साला सईदा सना नाज, यूसुफ हसन की बेटी, जिनका ताल्लुक अपर चित्राल से है और वो इस्लामाबाद के G13 1 के अंदर रह रहे थे और टिकटॉक पर वो कोई ऐसा कंटेंट भी नहीं बना रही थी जिसको आप कहें कि वो मुतनाज़िया था या आप कहें कि वो कोई वल्गर था या बेहयाई के ज़ुमरे में आता था। ऐसा कंटेंट बिल्कुल नहीं था और उनकी उम्र अभी 17 बरस थी। 5 बजे उनको गोलियां मार के, सीने पर 2 गोलियां मार के कत्ल कर दिया जाता है। और उसके बाद जो पहली खबर सामने आती है कि घर में आए हुए मेहमानों ने 17 साला टिकटॉकर सईदा सना यूसुफ को कत्ल कर दिया। उसके फौरी बाद पड़ोसियों की गाड़ी में बिठाकर उस बच्ची को शिफा हॉस्पिटल, जो कि H8 इस्लामाबाद के अंदर है, वहाँ पे लाया जाता है और वहाँ लाने से पहले ही वो दम तोड़ चुकी होती हैं। ज़ाहिर है पोस्टमार्टम और दीगर कानूनी पेचीदगियों के लिए सरकारी हस्पताल, जो इस्लामाबाद का पिम्स हस्पताल है, उसका रुख किया जाता है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी मुकम्मल होती है और उसके बाद अब पर्चा दर्ज हुआ है, जो FIR दर्ज हुई है, जिसके अंदर फरजाना यूसुफ, जो कि सना यूसुफ की वालदा हैं, और यूसुफ हसन, सैयद यूसुफ हसन की वो एहलिया हैं, उनकी जानिब से FIR दर्ज करवाई गई है। उनकी जानिब से बताया गया है कि एक नकाब पोश जिसने मास्क लगाया हुआ था, एक लड़का, वो मेरी बेटी सना यूसुफ के कमरे में आया, 2 गोलियां उसने मारी। उसके बाद मेरी नंद सईदा लतीफ़ा शाह, वो भी घर पर थी, उन्होंने उसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन वो भाग गया। अगर मुलजिम या मुजरिम जो भी है वो हमारे सामने आ जाए तो हम उसे पहचान भी सकते हैं। अब और कहानी क्या है? अब ये जो लतीफ़ा शाह हैं, जो कि सना यूसुफ की पुप्पो हैं, उनकी जानिब से ये बताया गया है कि वो जो मुलजिम है वो हमारे घर आया, उसने मास्क लगाया हुआ था सना के, वो सीधे कमरे में चला गया। सना ने उसे कहा मैं पानी लेकर आती हूँ। इतने में गोलियों की आवाज़ आई, मैंने उसे पकड़ने की कोशिश की, उसको कॉलर से पकड़ भी लिया, उसने मेरे माथे पर पिस्तौल तान लिया और उसके बाद वो भाग गया। और साथ ये इंकशाफ किया गया कि 6 लाख का मोबाइल, अभी चंद दिन पहले ही सना ने नया मोबाइल लिया था, आईफोन, जिसकी कीमत 6 लाख है, वो भी अपने साथ लेकर वो भाग गया। अब जो CCTV फुटेज सामने आई है पुलिस का, एक तो बयान सामने ये आया कि CCTV फुटेज की मदद से मुलजिम की पहचान हो गई है, शनाख्त कर लिया गया है और उसे गिरफ्तार करने की कोशिशें हो रही हैं। लेकिन जो CCTV फुटेज सामने आई है उसके अंदर वो जो लड़का नज़र आ रहा है, वो बज़ाहिर वो भी 20 साल से कम का ही लग रहा है। यानी ऐसा नहीं है कि वो कोई बड़ा सा शख्स हो। होता है ना, बाज़ औक़ात लोग गैरत के नाम पर कत्ल कर देते हैं, या मुख्तलिफ जो मजहबी जुनूनियत के अंदर कि तुम दोज़ख में जाओगी, फलानी तुम्हारी रिश्तेदार टिकटॉकें बनाती है वगैरह। कोई इस तरह नहीं, पैंट शर्ट उस लड़के ने पहनी हुई थी और बज़ाहिर CCTV फुटेज से लगता है कि उसकी उम्र 20 साल से कम ही है। फिर देखें, अब वो जो लड़का था, जाहिर है फैमिली के साथ वो फेमिलियर था, अगरचे फैमिली ने उसका नाम डिस्क्लोज नहीं किया, FIR के अंदर भी उसे नामालूम रखा गया है। अब ऐसे तो नहीं कोई भी किसी के घर चला जाए उसको यहाँ तक पता हो कि सना का कमरा कौन सा है और आते ही उसने गोली नहीं मारी। कोई बहस व तकरार हुई है, सना ने कहा कि मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ और उसके बाद ये वाक़या हुआ। और सना यूसुफ के दोस्त ये बता रहे हैं कि सना परेशान थी, लेकिन वो डिस्क्लोज नहीं कर रही थी, बता नहीं रही थी कि उसे किस वजह से परेशानी है। हो सकता है वो लड़का ही उसे ब्लैकमेल कर रहा हो। और अफसोसनाक बात यह है कि जब ये वाक़या हुआ तो सना यूसुफ के जो भाई हैं, 15 साला भाई सैयद यावर यूसुफ, वो अपने घर पे नहीं थे और सना के वालिद वो भी अपने घर पर नहीं थे। बहरहाल ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। पूरा मुल्क, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद की फ़िज़ा सोगवार है कि कैसे एक छोटी बच्ची, उसे गोलियां मारकर कत्ल किया जा सकता है। यानी इंतहा पसंदी पाकिस्तान में इस हद तक बढ़ चुकी है, इस्लामाबाद जैसे शहर में लाकानूनियत इस हद तक बढ़ चुकी है कि जिसका कोई हाल नहीं। पिछले दिनों सरगोधा के अंदर
ایک احمدی ڈاکٹر کو شہید کیا گیا. تو یہ واقعات اب بڑھتے جا رہے ہیں. مذہب کے نام پر، غیرت کے نام پر لوگوں کا قتل ہوتا ہے. معصوم بچیوں کو یہ جو ایک الگ ہی قسم کا پاکستان میں ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ جو بھی قصور ہے وہ عورت کا ہے، ایمان خراب، عورت ایمان خراب کر رہی ہے. یعنی یہ کہا جاتا ہے کہ عورتیں مردوں کے ایمان، یعنی مرد اتنے بے غیرت ہیں. دین کے اندر تو کہا گیا ہے نا کہ اگر کسی پر نظر پڑ جائے نا، پہلی نظر وہ معاف ہے، لیکن اگر دوسری نظر تم کسی کو دیکھتے ہو جان بوجھ کے، اپنی نظریں نیچی کرو نا. کسی کو نہ کہو کہ اس نے میرا ایمان خراب کر دیا. پورے دنیا کے اندر عورت کو لیبل کیا جاتا ہے کہ اس نے ایمان خراب کر دیا، اس نے بے حیائی پھیلا دی ہے. یعنی ہم جنت میں نہیں جائیں گے، جنت کے اندر عورت رکاوٹ بن گئی ہے تو اس کو قتل کر دو. تو یہ بہرحال بڑا افسوسناک واقعہ ہے. یہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے، کئی مذہب کے نام پر بھی قتل ہو رہے ہیں. بڑی اس کی فوری طور پر عبرتناک سزا اور فوری طور پر گرفتاری ہونی چاہیے. پورا ملک یہ مطالبہ کر رہا ہے. اور پی ٹی آئی کی جو سینیٹر ہیں فلک ناز چترالی، کیونکہ وہ بھی چترال سے ہیں، تو وہ بھی ان کے گھر پہنچی ہیں اور انہوں نے اظہار یکجہتی کی ہے. پھر کراچی کے اندر پچھلے 24 سے 36 گھنٹوں میں رات کو 10واں زلزلہ آیا ہے. میں مسلسل کل سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ مختلف ٹائموں میں کراچی کے اندر زلزلے آ رہے ہیں. اللہ نہ کرے کوئی بڑا زلزلہ آئے، مختلف یہ وارننگز ہو سکتی ہیں. تو 10واں زلزلہ آیا ہے. اب کیونکہ زلزلے کے خطرہ تھا تو ملیر جیل میں قیدیوں کو بیرکوں سے باہر سین کے اندر لا کر بٹھا دیا گیا کہ ایسا نہ ہو جیل پرانی ہے، گر نہ جائے اور قیدی مارے نہ جائیں. تو قیدی بھاگ گئے. اب قیدیوں کی وہاں پر لڑائی ہوئی، پولیس والے کم تھے اور قیدی وہاں سے بھاگ گئے. 218 قیدی فرار ہوئے، جن میں سے بتایا جا رہا ہے کہ 80 قیدیوں کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا. اور بتایا گیا ہے کہ جیل کے گیٹ پر 701 سے 1000 تک قیدی جمع ہوئے، ہنگامہ آرائی ہوئی. ایک قیدی ہلاک ہوا، 5 زخمی ہوئے اور اس کے بعد 218 فرار ہوئے، جن میں سے 80 کو تو پکڑ لیا، باقی ظاہر ہے اس وقت بھی فرار ہیں. پھر کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ G7 کا کینیڈا کے اندر دوسرا اجلاس تھا. مودی کو ویزا نہیں دیا گیا، مودی کو انوائٹ نہیں کیا گیا. اب مودی کو دوسرا تھپڑ پڑا ہے اور یہ دوسرا تھپڑ پڑا ہے ٹرمپ کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے آئی فون کو خبردار کیا گیا تھا. ٹرمپ نے خبردار کیا تھا کہ تم بھارت کے اندر اپنا پلانٹ بند کرو. اگر تم نے بھارت کے اندر آئی فون اسمبل کیے، وہاں پہ بنائے، تو تمہیں 25% ٹیرف ادا کرنا پڑے گا. اب خبر سنیں، اب جو دوسرا تھپڑ مودی کو پڑا ہے وہ یہی ہے کہ ٹرمپ نے بھارت میں ٹیسلا کا مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے سے روک دیا. ٹیسلا یہ جو جدید الیکٹرک گاڑیاں ہیں، بڑی مہنگی گاڑیاں ہیں. تو ٹرمپ اور ایلون مسک، آپ کو پتہ ہے دونوں بڑے قریبی ہیں، تو ان کو روک دیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فروری میں امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا تھا کہ ایلون مسک نے بھارت میں ٹیسلا کی فیکٹری لگائی تو یہ امریکہ کے ساتھ ناانصافی ہوگی. گزشتہ دنوں بھی ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ٹیسلا سمیت دیگر کمپنیوں کو کاریں پرزیں امریکہ میں بنانے چاہیے. ایلون مسک ماضی میں بھارت میں ہائی امپورٹ ڈیوٹیز کو سرمایہ کاری میں رکاوٹ قرار دے چکے ہیں. گزشتہ ماہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایپل کو بھی خبردار کیا تھا کہ کمپنی نے اپنے فون امریکہ میں تیار نہ کیے تو 25% ٹیرف کا سامنا کر سکتی ہے. دوسری طرف نواز شریف بولے ہیں، میاں صاحب لندن پہنچے ہوئے ہیں اور لندن جا کے تو انہیں زبان لگ جاتی ہے. پاکستان میں تو مکمل خاموشی. کہتے ہیں اقوام متحدہ اپنی قراردادوں کے مطابق کشمیر کا مسئلہ حل کروائے. نواز شریف کی لندن میں گفتگو. دنیا کی نظریں کشمیر پر لگی ہیں. ترقی کرتے پاکستان کو پیچھے دھکیلا گیا. اب شکر ہے کہ مریم پنجاب میں اور شہباز وفاق میں بہترین کام کر رہے ہیں. پاکستان پھر مضبوط بن کے سامنے آیا ہے. شکر ہے مریم پنجاب میں اور شہباز شریف وفاق میں بہترین کام کر رہے ہیں. اور شہباز شریف اور مریم نواز کے اچھے کاموں کی وجہ سے نون لیگ کو ووٹ ملا ہے اور وہ سمبڑیال میں جیت گئے ہیں. تو اندازہ کریں یہ 2 نمبری اور بے شرمی میاں صاحب کی ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ سمبڑیال میں جو ہم جیتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ میری بیٹی اور میرے بھائی نے بڑی محنت کی ہے، اس کی وجہ سے یہ ہماری جیت ہوئی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.